अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, अर्शी क्लिनिक की जानिब से सेहत के सफ़र पर आपको खुशामदीद कहते हैं। व्यूअर्स, मौसम बदलते रहते हैं और मौसमी बदलाव के साथ साथ हमारे रवैये और मिजाज पर भी तब्दीलियाँ रूनुमा होती रहती हैं। जैसे ही मौसम बदलते हैं तो ये चीज़ अक्सर देखी गई है कि जब हम गर्मी से सर्दी की तरफ आते हैं तो हमारे खाने पीने, पहनने ओढ़ने, यहाँ तक कि हमारी बहुत सारी डेली रूटीन में मुख्तलिफ़ किस्म के चेंजेस रूनुमा हो रहे होते हैं। इसी तरह यही बदलाव हमें जब सर्दियों से गर्मी की तरफ जाते हैं हमें देखने को नज़र आता है। आज की इस नशिस्त में हम मौसमी बदलाव में होने वाली बीमारियों और तकालीफ के बारे में बात करते हुए एक ऐसी बीमारी के बारे में बात करेंगे जिसे साइनस कहा जाता है, यानी कि चेहरे का दर्द। ये आधे चेहरे का दर्द है व्यूअर्स, जो कि आपके जिस्म में आपके चेहरे के मुख्तलिफ अज़ा पर, मुख्तलिफ हड्डियों पर इफेक्ट करता है। अगर इसकी अलामात की बात की जाए तो इसकी बहुत सारी वजूहात और अलामात हैं। आज की इस नशिस्त में हम साइनस की वजूहात, अलामात और आखिर में आपको एक ऐसा नुस्खा बताएंगे जिसके इस्तेमाल से आप साइनस जैसी बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं। व्यूअर्स, साइनस एक ऐसी बीमारी है जिसकी अलामात की अगर बात की जाए तो सबसे पहले इसमें आप ये महसूस करेंगे कि आपके चेहरे के एक हिस्से में ख़ास किस्म का दर्द रह रहा है। इस दर्द के साथ साथ आप महसूस करेंगे कि जब भी आप खांसते हैं या खांसी आए तो आपको महसूस होगा कि आपके चेहरे में दर्द हो रही है। इसके साथ ही आप जब लेटें या छींकते वक्त आप महसूस करेंगे एक प्रेशर आपके चेहरे पर पड़ रहा होता है, जिसके बायस आप एक कुर्ब किसी कैफियत से गुजर रहे होते हैं। ये एक इंतहाई तकलीफदेह मरहला होता है नाज़रीन। इसका दौरानिया 3 दिन से लेके 5 दिन या 7 दिन तक बढ़ सकता है, इसलिए इसको फौरी तौर पर इसका इलाज ज़रूरी है। अब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इसकी वजूहात क्या हैं। इसकी बहुत सारी वजूहात हैं, जैसे कि आपको अभी अर्ज़ किया कि मौसमी तब्दीली हमारे मिजाज और हमारे रवैयों पर बहुत सारे बदलाव लाती है। यही बदलाव हमारी ज़िंदगी पर नेगेटिव और पॉजिटिव इफेक्ट्स डाल रहे होते हैं। अब मौसमी तब्दीली पर अगर हम एहतियाती तदाबीर को ना अपनाएं तो लाजिम बात है ये व्यूअर्स कि मौसमी तब्दीली हमारी सेहत पर बहुत असरात डालेगी। अगर हमने उन पर एहतियाती तदाबीर को नहीं अपनाया तो लाजिम है ये चीज़ कि मौसमी तब्दीली के असरात हमारे मिजाज और हमारी सेहत पर गहरा असर डालेंगे। आज की इस नशिस्त में अब आपको बताते हैं व्यूअर्स कि ऐसी कौन सी एहतियाती तदाबीर हैं जिनको अपना कर आप साइनस जैसी बीमारी से बिफोर टाइम बच सकते हैं। सबसे पहले तो व्यूअर्स, गर्मी और सर्दी, ये दो ऐसी चीज़ें हैं कि जिनमें देखा गया है कि साइनस दोनों ही मौसमों में होता है, लेकिन ज़्यादातर लोगों को साइनस की बीमारी सर्दियों में होती है, क्योंकि जब हम गर्म से एकदम सर्द माहौल में निकलते हैं बाहर तो ये हवा जो हमारे चेहरे को लगती है, इसके बायस हमें साइनस का मर्ज लाहक हो सकता है। व्यूअर्स, इसी तरह गर्मियों में एसी की डायरेक्ट हवा या नहा कर जब हम एकदम पंखे के सामने बैठते हैं तो डायरेक्ट हवा हमारे चेहरे को जब लगती है तो वो भी साइनस पैदा करती है। इसी तरह व्यूअर्स, कोशिश करें कि जो मोटरसाइकिल सवार हजरात हैं, जो मोटरसाइकिल वगैरह चलाते हैं, उनको भी चाहिए कि हमेशा अपने मुंह और सर को ढांप कर रखें, ताकि जब भी वो गर्म से ठंडी हवा में बाहर निकलें तो उनके चेहरे पर मौसम एकदम से अफेक्ट ना करे। व्यूअर्स, साइनस एक बहुत तकलीफदेह बीमारी है। इसकी वजह से आपको आहिस्ता आहिस्ता अपने कान और नाक के साथ साथ आंखों पर भी अफेक्ट्स होते नज़र आएंगे, क्योंकि जब ये अपना असर दिखाएगी तो आपके काम करने की कुव्वत में, यानी कि आपके कान और आपकी आंखें सही तरीके से काम नहीं कर सकती। आपको आहिस्ता आहिस्ता अपनी आंखों की बिनाई पे भी इफेक्ट होता नज़र आएगा। आपकी आंखों के आगे हल्का हल्का सा धुंधलापन रहना शुरू हो जाता है। आपको नॉर्मल तरीके से बात समझ या सुनने की ताकत नहीं रहती, क्योंकि जब आप नॉर्मली कोई आराम आवाज़ से बात कर रहा हो तो आपको वो सुनने के लिए ज़्यादा ज़ोर और तवज्जो चाहिए हो, क्योंकि आपके कान प्रॉपरली काम नहीं कर रहे होते। व्यूअर्स, अगर अब इसकी अलामात के साथ साथ मुख्तलिफ और अशिया की बात की जाए तो ये चीज़ भी ज़हन में रखें कि साइनस के पेशेंट को सर में दर्द भी रहता है, उसका मुँह भी खुश्क होता है। इसके साथ साथ उसे ये भी महसूस होगा कि वो जब भी बात करता है तो उसके जबड़ों में और उसके मुंह के मुख्तलिफ हिस्सों में दर्द की सी कैफियत रहती है, और ये दर्द अगर बर वक्त इसका इलाज ना किया जाए तो आहिस्ता आहिस्ता इसकी शिद्दत में इजाफे के बायस आप अपने जिस्म में कमज़ोरी के साथ साथ बुखार की सी कैफियत भी महसूस करेंगे। तो लिहाजा नाजरीन, एहतियाती तदाबीर को लाजमी तौर पर अपनाएं ताकि आप साइनस जैसी बीमारी से बच सकें। गर्म सर्द मौसमों में मौसम की तब्दीली में एहतियाती तदाबीर को अपना कर रखें। अपने ऊपर फ़र्ज़ कर लें कि जब भी मौसम चेंज हो तो हमें मौसम की तब्दीली के साथ अपने लिए मुस्बत अंदाज में लेकर फ़ैसले चलना है, ताकि हम अपनी सेहत पर किसी भी किस्म का मनफी असर ना होने दें।
احتیاطی تدابیر میں اب آپ کو کھانے پینے میں کن چیزوں کی احتیاط کرنی چاہیے؟ سب سے پہلے زود ہضم غذائیں لیں، کوشش کریں کہ پانی کا انٹیک زیادہ کر دیں۔ سیکنڈلی، ٹھنڈے پانی سے احتیاط کریں، ٹھنڈے مشروبات سے احتیاط کریں، اس کے ساتھ نرم غذائیں لیں اور کھانے پینے میں سبزیوں کا سوپ استعمال کرنے کی زیادہ کوشش کریں کہ سبزیوں اور گوشت کا سوپ آپ پئیں۔ چینی کو جس قدر ہو سکے ویورز ختم کر دیں کچھ عرصے کے لیے اپنی زندگی سے، کیونکہ سائنس کے پیشنٹ کو شوگر جو ہے وہ بیماری میں اضافہ کرتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ نمک کو بھی کنٹرول کریں یا نمک کا انتہائی کم درجے کا استعمال اپنی زندگی میں شروع کریں، تب بھی آپ محسوس کریں گے کہ اس کے استعمال سے آپ سائنس پر بخوبی قابو پا سکیں۔ اب جیسا کہ آپ کو عرض کیا کہ آپ کو ایک نسخہ ہم بتانے جا رہے ہیں آج سائنس سے بچاؤ کے لیے، جو کہ آپ گھر پہ بیٹھے بآسانی کر سکتے ہیں۔ تو وہ نسخہ قدرتی طور پر قدرت کے دیے گئے ہوئے بہت ساری نعمتیں، یعنی کہ بہت ساری ایسی چیزیں جو ہمارے گھر میں موجود ہوتی ہیں، یہ ہماری قدرتی ایسی نعمتیں ہیں جن کو ہم بر وقت اگر استعمال کریں یا صحیح طریقے سے ہمیں پتہ ہو کہ کس چیز کو کس مقصد کے لیے ہم گھر پہ بیٹھ کر استعمال کر سکتے ہیں، تو ہم بہت ساری سائنس کے علاوہ بھی بیماریوں پر قابو پا سکتے ہیں۔ اسی طرح آج ہم سائنس کے لیے آپ کو ایک ایسا نسخہ بتا رہے ہیں جن کے انگریڈینٹس آپ کو بآسانی گھر پر بھی مل سکتے ہیں اور ان کے استعمال سے آپ سائنس کو اپنے سے دور کر سکتے ہیں۔ ویورز، اب نسخے کے انگریڈینٹس کی بات کریں تو اس کے لیے آپ کو 4 سے 5 چیزوں کی ضرورت ہے جو کہ بآسانی آپ کو گھر میں مل سکتی ہے۔ 1 کپ پانی لے لیں، اس کے ساتھ آپ لے لیں 1/4 کپ یعنی کہ چوتھا حصہ سرکے کا، سیب کا سرکہ لے لیں کپ میں۔ اس کے ساتھ آپ لے لیں 1 چمچ شہد، کھانے کا چمچ۔ اس کے ساتھ آپ ایڈ کر لیں 1 عدد چمچ لال مرچ اور 1 لیمو لے لیں۔ ویورز، سب سے پہلے آپ نے جو پانی کا کپ آپ نے لیا اس کو ہلکا سا ابال لیں نیم گرم پانی میں۔ اب آپ اس میں شہد ایڈ کر کے اس کو سٹیر کر لیں۔ شہد ملانے کے بعد آپ نے اس میں سرکہ ایڈ کر لینا، سیب کا سرکہ جو آپ نے اس میں ڈالا ہے اس کو ملانے کے ساتھ ہی آپ نے فوری طور پر جو 1 عدد چمچ لال مرچ ہے اس کو اس میں مکس کر لیں۔ اب اسے تھوڑی دیر کے لیے ٹھنڈا ہو لینے دیں۔ جب یہ تھوڑا سا ٹھنڈا ہو جائے تو ناظرین اب کٹا ہوا لیمو لے کر اس کے اندر نچوڑ لیں۔ یہ آپ کا نسخہ ویورز تیار ہو گیا۔ اب اس نسخے کو آپ نے استعمال کیسے کرنا ہے؟ کوشش کریں کہ جب بھی آپ سائنس کے پیشنٹ ہیں تو صبح اٹھتے ہی نہار میں 1 کپ یہ سرکہ جو آپ نے نسخہ تیار کیا ہے، سرکے، شہد اور پانی کے ساتھ لال مرچ بھی اس میں آپ نے ایڈ کی اور لیمو بھی، ان چیزوں سے بنایا ہوا جو آپ نے نسخہ تیار کیا ہے اس کو صبح اٹھتے نہار منہ پی لیں۔ اس کو پینے سے آپ محسوس کریں گے کہ آپ کے سائنس کا درد چلا گیا۔ ویورز، اگر سائنس کی شدت زیادہ ہے تو نہار منہ کے ساتھ ساتھ آپ اسے رات کو سوتے وقت بھی یعنی کہ دن میں 2 ٹائم بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے استعمال کرنے سے آپ محسوس کریں گے کہ آپ کا درد چند ایک دنوں میں مکمل طور پر ختم ہو گیا۔ تو ویورز، سائنس کے درد کو خداحافظ کیجئے اور فیصلہ کیجئے اچھی صحت اور خوشحال زندگی کا۔ مزید اس ٹاپک سے ریلیٹڈ یا ہیلتھ ایشو سے ریلیٹڈ آپ کے کسی بھی قسم کے کوئی بھی سوالات ہوں آپ ہمیں ان باکس بھی کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اگلے پروگرام میں آپ کے پاس پھر سے حاضر ہوں گے نئے ٹاپکس کے ساتھ۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔